अस्सलाम वालेकुम। तलखो शीरी के साथ मैंगलब यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह नाज़रीन हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सिंध धरती सबकी माँ है और इस धरती पे बसने वाले तमाम लोग सिंध के हकूक़ को के लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। और आपने ये देखा केनाल के मसले पर तमाम अक़वाम से वाबस्ता लोगों ने इस पे दामे दर में सुख ने हिस्सा लिया और केनाल के मसले पे डट गए और इस डट जाने की सूरत में हुकूमत को पसपाई पे मजबूर कर दिया, हुकूमत को ये फ़ैसला लेने पे वापस मजबूर किया। तो जनाब, ये तो एक इसकी खुशनुमा शक्ल थी और एक अच्छा जमहूरी तरीक़ा इख्तियार किया मुज़ाहिरीन ने, धरने वालों ने। तो इस हवाले से इस पे हम इस तरह की मुस्बत तहरीकों की हौसला अफजाई होनी चाहिए। मगर दूसरी तरफ ये भी देखा गया कि सड़कें ब्लॉक रहीं, हाईवेज़ ब्लॉक रहीं, बीमार औरतें, ख़वातीन, बच्चों के लिए ना हुकूमत सिंध ने कुछ बंदोबस्त किया, ना किसी और ने कुछ बंदोबस्त किया, ना हुकूमत सिंध ने उनको रिलीफ पहुंचाने के लिए कोई इंतज़ामात किए। तो जो उसका फ़र्ज़ बनता था सिंध हुकूमत का, और जबकि मुज़ाहिरीन में से जो पैगाम दूसरे सूबों को गया उसमें से शरपसंद अनासिर के वो नारे भी गए जिसमें उन्होंने पंजाब के ख़िलाफ़ शदीद गलीज़ तरीन ज़बान इस्तेमाल की, पंजाब वापस भेज दो ट्रकों को, और इस तरह के हालात उन्होंने बयानात दिए और नारेबाजी की। हत्ता कि सदर ममलकत आसिफ अली ज़रदारी के ख़िलाफ़ मगलज़ात और गालियों की हद तक वीडियोज़ मंजर आम पे आईं, जो कि सिंध हुकूमत के लिए बाइस शर्म की बात है और तमाम लोगों के लिए बाइस शर्म है। मैं ये समझता हूँ कि इसको तमाम लोगों ने जो वीडियो देखने वाले थे, सिंध धरती के या जी सिंध के कारकुनान कभी ऐसे नहीं हो सकते और सिंधी नेशनल कौम परस्त इस तरह की गलीज़ ज़बान इस्तेमाल नहीं कर सकते। यकीनन शरपसंद होंगे, मगर इन शरपसंदों को सिंध हुकूमत निशानदही इनकी करके इनको गिरफ़्तार करे और इनके शदीद तरीन के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, जिन्होंने नफ़रत अंगेज़ पैगाम इस केनाल के मसले पे दूसरे सूबों में पहुँचाया, पंजाब में पहुँचाया और सदर पाकिस्तान के हवाले से ऐसी ज़बान इस्तेमाल की, मुसलसल नारे लग रहे हैं। मैं ना कोई वकला ऐसा काम कर सकता है, ना कोई इस तरह की, यानी कि ज़बानों का इस्तेमाल जो है, बहरहाल अगर ये सियासत में आम हो गया है तो बहरहाल इसकी भी जब तक कार्रवाई नहीं की जाएगी तो ऐसे फिर किसी की भी इज़्ज़त महफूज नहीं रहेगी, कोई भी इसमें हो लीडरान। हम तो ये कहते हैं किसी भी लीडर के ख़िलाफ़ इस तरह की ज़बान मुज़ाहिरीन को इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए, नारे लगने चाहिए। तो इसमें अब उनकी क़यादत से पूछा जाए ये कौन लोग थे जो इतनी नफ़रत अंगेज़ बातें कर रहे थे, ढाटे बांध के उसमें वीडियो सामने आई हैं। तो इस पर सिंध हुकूमत को नोटिस लेना चाहिए, क्योंकि इसका एक जहां नफ़रत का पैगाम वहाँ जाता है तो सिंध में बसने वाली दूसरी अक़वाम जिन्होंने तमाम ने केनाल के मसले पे हुकूमत सिंधी अवाम की मुस्बत पैगाम दिया और हिमायत की इस केनाल के मसले पे, तो उनको ये पैगाम जाता है। ख़ास तौर पे शहरी हलकों के, वो हम बहुत जगह निजी महफिलों में कहते नज़र आते हैं कि पीपल्स पार्टी ने इनके इतनी गलीज़ ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं और नारे लगा रहे हैं और इस तरह के गलत तरह इनके ख़िलाफ़ क्यों नहीं कार्रवाई करती, जबकि कोई अहम मसले पे सिंध के या शहरी मसले पे उठा है, जैसे महाजिर कौम उनका आफाक अहमद उठे, तो उन लोगों को ये सवालिया जुमला बन के उभरा कि जनाब हम पे इतना अरसे याद तंग किया जा रहा है, दफ़ा चलो 44 लगा दी, इस तरह की तहरीक इनकी चल ना सके और इस तरह से, तो यहाँ इतनी सख्ती और वहाँ ये इनको खुला छोड़ दिया। 4 आदमी हाईवे ब्लॉक करके बैठे हुए लोगों को परेशान हाल लोग अपनी मुलाजमत में आ रहे हैं। यानी कि बाज़ बसों से जो सिंधी थे, जो यहाँ के मुकामी बस थे, वो उतर रहे थे, उनको भी बोला आप जाएं या पैदल जाएं। तो इस तरह के मुजाहिरीन को भी अगर क़यादत ने इशारा ऐसा किया तो क़यादत को भी ये चाहिए कि इसका संजीदगी से नोटिस ले, इस तरह के इंतज़ामात
ہونے چاہیے حکومت کی طرف سے بھی مظاہرین کے لیے مظاہرہ اپنی جگہ پہ ہے، مظاہرین کا مظاہرہ، مگر جو مسافر آ رہے ہیں یا ٹرانسپورٹ یا تو اوپر سے ہی بند کر دی جائے، اگر وہ آ رہے ہیں تو ان کا دیکھ بھال کی جائے کہ جناب ان کے لیے یہ کیا کون سا راستہ بہتر ہوگا، ان کو ادھر سے گزار دیا جائے، کچھ راستے کھلے رہنے چاہیے۔ تو اس طرح کی جو صورتحال سامنے آئی، خاص طور پر یہ نفرت انگیز باتیں، تو یہ ہمارے لیے قابل برداشت نہیں تھیں، تو اس پہ اظہار خیال کرنے کے لیے ہم مجبور ہوئے آپ کے لیے۔ تو انشاءاللہ دنوں میں سندھ حکومت کو ہم یہ مشورہ دیں گے کہ سندھ حکومت ایک بیلنس پالیسی اپنائے مظاہرین کے لیے، چاہے کوئی بھی جماعت یا مظاہرہ کر رہی ہے تو اس کے ساتھ ایسا ہی سلوک کیا جائے جو انٹیریئر سندھ میں کسی جماعت کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ اس طرح کی جو صورتحال سندھ میں آپ پیپلز پارٹی حکومت کو اندازہ ہوگا وہ بدنامی کا باعث بنتی ہے پیپلز پارٹی کے لیے۔ ہم یہ نہیں کہتے، مگر ان کی اس نرمی سے جو وہ مظاہرین کے لیے جی سندھ والوں کے لیے نرمی دکھائی، تو یہاں کچھ اور پیغام جاتا ہے، تو یہ سمجھتے کہ آپ نے وہاں نرمی دکھائی۔ تو اس طرح کا بیلنس پالیسی پیپلز پارٹی رکھے، اور پیپلز پارٹی کو چاہیے سب سے پہلے جن لوگوں نے یہ کینال کے مسئلے پہ وہاں مظاہرہ کیا، ان کی تو ٹھیک ہے، جمہوریت میں حق ہے مظاہرین کا، مگر جن لوگوں نے یہ غلیظ مغالطات اور گالیاں تک ویڈیوز ریکارڈ کرائی ہیں، گالیوں کی ویڈیوز، ان کی ویڈیوز سے ان کو ٹریس آؤٹ کیا جائے اور ان کے خلاف ایک بھرپور کریک ڈاؤن کیے جائے، تو لازمی آگے آنے والے دنوں میں کوئی اور جماعت ایسا مظاہرہ کرتی ہے اور اس طرح سے کسی کو گالی گلوچ ویڈیوز بنا کے نعرے لگا کے جھوم کے، تو پھر اس طرح کی پھر حوصلہ افزائی ان کی ہوگی۔ اگر ان کے خلاف کارروائی نہیں کی تو ان کے خلاف ایک بھرپور کارروائی کرنی چاہیے سندھ حکومت کو۔ پیپلز پارٹی حکومت جمہوریت کی دعوے دار ہے، مگر جمہوریت کی آڑ میں کوئی جمہوریت کے اس پہ دھبا نہ لگائے جمہوریت پہ، اس طرح کی جمہوریت کی آڑ میں کسی کو غنڈہ گردی کی، پاکستان کے خلاف نعرے بازی کی، یا ملک کے کسی دوسرے صوبے کے خلاف نام لے کے نعرے بازی کی، کسی کو اجازت نہ دی جائے جمہوریت کی آڑ میں، کیونکہ یہ جمہوریت کا نام بدنام ہوتا ہے۔ اور پیپلز پارٹی نے جمہوریت کے لیے بے پناہ قربانیاں دی ہیں، شہادتوں کی ایک داستان ہے پیپلز پارٹی کی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی حکومت کوئی اس حوالے سے مثبت فیصلہ لے گی اور ان عناصر کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی جنہوں نے اس طرح کے نعرے بازی کی اور مظاہرین میں شرپسند شامل ہو گئے تھے، تو ان کی بھی نشاندہی ہو جائے گی۔ اور اگر کوئی کارکنان کو جنہوں نے ہدایت دی ایسے لیڈروں کو بھی پکڑا جائے تو بھائی آپ اپنا مظاہرہ کریں، کینال کے حوالے سے پڑھے لکھے لوگ ہیں۔ میں یہ نہیں سمجھتا کہ لطیف پلیجو یا زین شاہ یا جی ایم سید کے یا قادر مکی اس طرح کے یہ بڑے پرانے رہنما ہیں اور بڑے ایک تنظیم چلاتے ہیں اپنی، اور بڑی ان کو ایک اپنی تنظیم، بالخصوص لطیف پلیجو کی تنظیم میں جتنا نظم و ضبط ہے میں نے کہیں نہیں دیکھا۔ تو اس حوالے سے انٹیریئر سندھ کی جو تنظیمیں ہیں ان میں سب سے ٹاپ پہ لطیف پلیجو کی، عوام میں اس کو پذیرائی نہیں ہے بہرحال، مگر ان کے اندر جتنے انٹلیکچوئل پڑھے لکھے لوگ، اور وہ ایک متعدل جواب دیتے ہیں دلیل کے ساتھ لطیف پلیجو ایک، تو میں سمجھتا ہوں ایسے ان کے کارکنان نہیں ہو سکتے، نہ ہی جی ایم سید کے پیروکار ایسے ہو سکتے ہیں۔ تو سندھ حکومت کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے اور ان عناصر کے خلاف جنہوں نے صدر مملکت اور دوسرے صوبوں کے خلاف نفرت پھیلائی، ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔